अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ गुड मॉर्निंग पब्लिक में। आप हैरान हो रहे होंगे मुझे अकेला देख के। सुहा अफजल तो अभी तक छुट्टियाँ मना रही है, ईद के बाद उसने छुट्टियाँ ली और वो कहीं शुमाली इलाका जात में घूम रही है। और हरमीत पता नहीं साथ है कि नहीं है। हरमीत भी अपने गांव गया हुआ था, वापसी उसकी थोड़ी सी देर है, हो सकता है थोड़ी देर में अभी ज्वाइन कर ले हमारे पास बहुत सी खबरें हैं जिनकी तरफ हम इशारा करेंगे, लेकिन सबसे पहले आज का रन डाउन आपके साथ शेयर करता हूँ मैं। आज हमने डेली डोज तो हमारा हिस्सा है ही, उसकी तरफ हम आपके साथ बात करेंगे। उसके बाद इलेक्शन जो गर्मा गर्मी है उसके हवाले से बात करेंगे। दोनों पार्टियां हमारी ये अपने सर पे इस तरह की वो क्रेडिट ले रही हैं कि हमने बड़ी अच्छी कैंपेन चलाई है और 20 की 20 नशस्तें हमारे हाथ में इस वक्त पड़ी हुई हैं। पीटीआई भी यही कह रही है और नून लीग भी यही कह रही है कि 20 की 20 नशस्तें हम जीतने वाले हैं। कौन जीतेगा इसके बारे में तजिया लेने की कोशिश करेंगे। फिर जेम्स वेब, वो दूरबीन जिसने खला की तस्वीर खींची है, इतनी खूबसूरत जिसकी कोई हद नहीं, कहकशां उसमें नज़र आ रही है। पहली बार एक कलर्ड तस्वीर हमारे सामने कायनात की ऐसी नज़र आई है जिसमें बहुत से सैयारे और बहुत से सितारे दमकते चमकते नज़र आ रहे हैं। उसके बारे में बात करेंगे। ये क्या है, ये दूरबीन ने क्या कुछ दिखा दिया दुनिया को, क्या क्या इम्कानात हैं, इसके हवाले से जानने की कोशिश करेंगे। कराची पिछले दिनों आपने देखा कि अर्बन फ्लडिंग हुई, बारिश हुई, बारिश भी बहुत ज़्यादा हुई और बारिश के नतीजे में बहुत ज़्यादा तूफ़ान मचा, सैलाब आया, गलियाँ कूचे जो है पानी पानी हो गए और वो जो पौश इलाके कहलाते हैं वहाँ पे भी पानी था। अब एक और स्पेल आने वाला है बारिश का और उस स्पेल के नतीजे में क्या होगा, परेशानी है थोड़ी सी। 3 दिन तक तो तनकीद का निशाना बने मुराद अली शाह और आखिरकार फट पड़े और उन्होंने कहा कि ये पीटीआई के जो एमएनए हैं इन इलाकों से ताल्लुक़ रखते हैं जहाँ पे ये अर्बन फ्लडिंग हुई है, वो कहाँ गायब है, सिर्फ तनकीद कर रहे हैं। उन्होंने एमकेएम को भी आड़े हाथों लिया, उनको भी तनकीद का निशाना बनाया और कहा कि उनके दौर में भी कोई इतने अच्छे काम नहीं हुए थे कि जिसकी बुनियाद के ऊपर वो क्लेम करें कि उन्होंने कुछ ऐसा कर गए जिसकी बुनियाद के ऊपर अर्बन फ्लडिंग का ख़तरा ख़त्म हो सके। और फिर उन्होंने कंपैरिजन भी किया मुस्तफ़ा कमाल के दौर से और कहा मुस्तफ़ा कमाल के दौर में जब बारिश हुई थी जैसे आधी हुई थी तो इतनी फ्लडिंग हुई थी कि जिसके नतीजे में सैकड़ों यानी 140 के करीब अमवात हो गई थी और अब जो है हमने बेहतर इंतज़ाम किए हैं। तो देखिए इस कंपैरिजन को भी हम देखेंगे, इसके बारे में बात करेंगे। पाकिस्तानी नौजवान इकबालियात को ज़िंदा रखने में उसने क्या कारनामा सर अंजाम दिया है डेनिश में, यानी एक ज़बान में वहाँ की उसने इकबाल के कलाम को तर्जमा किया है, वहाँ पे लिखी है, किताब लिखी है। वो किताब के बारे में हम बात करेंगे, वो नौजवान हमारे साथ होगा। और फिर यतीम बच्चों की कफ़ालत किस तरह से की जाती है, कितने अच्छे तरीके से ये चला रहे हैं ख़ुद मुख्तार इदारा डॉक्टर नुमान, उसके सदर हमारे साथ होंगे। मैं चलता हूँ लेके आपको सबसे पहले डेली डोज की तरफ चलते हैं। पहली खबर हमारे पास है एक भारतीय खातून की जो नींद की हालत में 39 लाख रुपए एक बैंक के कूड़ेदान में फेंक गई। उसे नींद की हालत में आके जेवरात निकलवाए और उसके बाद चलते हुए वो कूड़ेदान में फेंक गई। पहले तो पता ही नहीं चला कि वो खातून जो है वो हालत जिसको कहा जाता है बेदारी में है या वो नींद की हालत में है। उसने जेवरात निकलवाए, जेवरात से भरा हुआ बैग कूड़ेदान में फेंक गई। कुछ देर बाद एक चौकीदार ने जब ये देखा कि इतने जेवरात हैं बैग के अंदर और ये कौन फेंक गया, फिर सीसीटीवी फुटेज की मदद से तलाश किया गया तो वो खातून का पता चला। इतने में एक खातून जो लापता थी उसके घर वालों ने पुलिस को रिपोर्ट की कि वो खातून लापता है। वो खातून का जब पता चलाया तो पता चला ये सेम खातून है और घर वालों ने बताया इसको नींद की हालत में चलने की बीमारी है। ये अजीब बीमारी है, इसमें बहुत खौफनाक काम भी हो जाते हैं, लोग एक्सीडेंट का शिकार भी हो जाते हैं। चूँकि आप ये सोचिए कि अगर नींद की हालत में कोई अपनी गाड़ी में बैठे और गाड़ी लेके चल पड़े तो कहीं भी कोई टक्कर मार सकता है क्योंकि उसको पूरी तरह होश नहीं होगा। इसी तरह से वो लोग सीढ़ियों से गिर जाते हैं, चोटें लगवा बैठते हैं। अगर ऐसा कोई मर्ज़ किसी को हो तो उसको चाहिए फौरी तौर के ऊपर अपना इलाज करवाए। ये जो खातून है इसका ताल्लुक़ हिंदुस्तान से था और भारतीय रियासत तमिलनाडु से इसका ताल्लुक़ था
جس کے بارے میں ہم نے یہ خبر آپ کو دی ہے کہ نیند کی حالت میں اس نے زیورات سے بھرا ہوا بیگ کوڑے دان میں پھینک دیا۔ ہم چلتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ ایک ٹائپ رائٹر سے مصوری کرنے والا برطانوی فنکار ہے۔ اب یہ کتنی پرانی بات ہوگی یا کہ ٹائپ رائٹر جب استعمال میں ہوتے ہوں گے، اب تو ٹائپ رائٹر کا وجود بھی اس طرح سے ختم ہو گیا۔ میرے خیال میں ٹائپ رائٹر کی کوئی اگر آپ دکان تلاش کرنے لگیں جہاں پہ ٹائپ رائٹر ملتے ہوں تو وہ بھی نہیں ملتے ہوں گے، لیکن اس نے اپنی ٹریننگ کچھ اس طریقے سے کی، اور پھر ٹائپ رائٹر سے آپ یہ معلوم ہے کہ کمپیوٹر کی طرح آپ بہت اس کو پروگرام نہیں کر سکتے۔ اس کی کیز ہیں جو ربن کے اوپر آ کے لگتی ہیں اور کاغذ کے اوپر اس کے جو لیٹرز ہیں وہ بنتے ہیں، تو ان لیٹرز کی مدد سے ان کو ربن کے اوپر لے کے آنا اور تصویر بنانا بہت ہی ایک مشکل کام ہے۔ یہ مشکل کام سر انجام دیا ہے اس فنکار نے، اور یہ کہہ رہا ہے کہ یہ 2014 سے اس مشق میں تھا، اور اس مشق کے نتیجے میں یہ ہوتا ہے کہ کبھی تو جب یہ پینٹنگ بناتا ہے یا تصویر بناتا ہے تو وہ تصویر جو ہے وہ بگ بین کی بن جاتی ہے، کبھی ملکہ الزبتھ کی بن جاتی ہے۔ بہت ہی محیر العقول قسم کا واقعہ ہے جو حیرت میں آدمی کو مبتلا کر دیتا ہے، اور کس قدر محنت اس کی چاہیے یہ آپ دیکھ بھی رہے ہیں ویژولی کہ یہ نوجوان جو ہے یہ مسلسل سکیچ بناتا چلا جاتا ہے ٹائپ رائٹر کی مدد سے۔ میں لے کے چلتا ہوں آپ کو اپنی اگلی خبر کی طرف، اور اگلی خبر ہے ہمارے، اور وہ یہ ہے کہ پاکستان کے معروف فنکار تنویر جمال انتقال کر گئے۔ تنویر جمال میں آپ جانتے ہیں کہ ٹیلی ویژن کے پرانے اداکار تھے، بے شمار ایوارڈ سے ان کا نوازا گیا۔ 2016 میں ان کو کینسر کا مرض لاحق ہوا جس کی تشخیص ہوئی، اور ان کو بتایا گیا کہ وہ کینسر میں مبتلا ہے۔ بڑی اچھے اداکار تھے، ٹیلی ویژن سے ان کو ایوارڈز ملے، بہترین اداکار کے طور پہ بھی انہوں نے ایوارڈ حاصل کیا۔ اب یہ جاپان شفٹ ہو گئے تھے اس بنیاد کے اوپر کہ ان کا کینسر بگڑ گیا تھا۔ 2016 میں حالانکہ جب پہلی بار ان کو کینسر کا مرض لاحق ہوا، انہوں نے علاج کروایا تو علاج سے وہ کچھ روبہ صحت ہو گئے تھے، لیکن وہ دوبارہ ان کو کینسر کا مرض جو ہے اس کی واپسی ہوئی، اور وہ واپسی میں اتنا خطرناک صورت اختیار کر گیا ہوا تھا کہ جاپان وہ چلے گئے جہاں ان کی بیوی ایک جاپانی ہے، جاپنیز ہے خاتون، ان کے 3 بچے بھی ہیں اس سے، انہوں نے وہاں پہ اس کا علاج کروانے کی کوشش کی، لیکن پھر جاپان میں انہوں نے انکار کر دیا، اور انہوں نے کہا ڈاکٹرز نے کہ اب یہ اتنا پھیل گیا ہے کہ ان کا آپریشن بھی نہیں ہو سکتا، اور آپریشن بھی جان لیوا ثابت ہوگا۔ کل بیچارے لڑتے ہوئے آخر کار انہوں نے جان دے دی، اور وہ اللہ کو پیارے ہو گئے۔ ان کی تعزیت کے لیے ہم ان کے اہل خانہ سے افسوس کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے۔ تنویر جمال نے کافی ساری پرائیویٹ پروڈکشنز کی تھی، بلکہ کہا یہ جاتا ہے کہ بانیوں میں سے ہیں پرائیویٹ پروڈکشنز کے، جنہوں نے سب سے پہلے پرائیویٹ پروڈکشن میں ڈرامے پیش کیے، انہوں نے فلمیں بھی بنائیں، فلمیں بھی پروڈیوس کی۔ آگے آنے والے دنوں میں بھی ان کے کئی ڈرامے ایسے تھے، کئی فلمیں ایسی تھی جو منظر عام پہ آنے والی تھی، لیکن اس سے پہلے وہ اللہ کو پیارے ہو گئے۔ تنویر جمالی کی طرح اگلی خبر میں آپ کو روبینہ قریشی کے حوالے سے دینا چاہ رہا ہوں۔ روبینہ قریشی بھی، جن کو بلبل سندھ کہا جاتا تھا، مصطفیٰ قریشی معروف اداکار ان کی یہ بیگم تھیں، وہ بھی کینسر سے لڑتے ہوئے آخر کار 81 برس کی عمر میں انتقال کر گئی۔ بہت شاندار فنکارہ تھی، صرف یہ نہیں کہ مصطفیٰ قریشی سے ان کا رشتہ تھا، بلکہ یہ کہ ان کی گائکی میں ایسی پرسوز آواز تھی، ایسی شاندار آواز تھی، فوک سندھی گانے گاتی تھی، اور اس میں انہوں نے سندھی کے علاوہ پنجابی میں، اردو میں، بے شمار زبانوں میں انہوں نے گانے گائے ہوئے ہیں۔ روبینہ قریشی بھی ایک طویل عرصے سے علیل تھیں، اور ان کی بہت زیادہ علاج کی طرف توجہ بھی دی گئی، علاج کروانے کی کوشش بھی کی گئی، لیکن ہو نہیں پایا۔ اور یہ 2 ہمارے بڑے فنکار جن کا میں نے ذکر کیا ہے، تنویر جمال اور پھر روبینہ قریشی، دونوں اللہ کو پیارے ہو گئے۔ ان کے بھی اللہ تعالیٰ درجات بلند کرے اور اپنے جوار رحمت میں جگہ دے۔ ایک خبر میرے پاس یہ ہے کہ آج بہت انتظار ہے لوگوں کو پیٹرولیم کی پرائسز کا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پچھلے 3 دن سے
नून लीग अपनी कैंपेन में जहाँ जहाँ जलसे हो रहे हैं ये बात कह रही है कि पेट्रोलियम की प्राइसेस कम हो सकती हैं। ये कितनी कम होंगी इसका दारोमदार तो जो समरी भिजवाई गई है प्राइम मिनिस्टर को और उस समरी के नतीजे में प्राइम मिनिस्टर क्या फ़ैसला करते हैं उसके ऊपर है। लेकिन कहा यह जा रहा है कि 10 से 12 रुपए तो डेफिनेट है। बाज़ खबरें ऐसी भी है जहाँ पे 18 रुपए तक पेट्रोल की प्राइसेस में कमी का इशारा मिलता है हमें, और एक डीज़ल की प्राइस में भी इसी तरह से कमी आएगी। बात असल में ये है कि ये प्राइसेस तो कम होगी, लेकिन इसके नतीजे में जब पेट्रोल की प्राइस बढ़ी थी तो तमाम कमोडिटीज़, तमाम ज़रूरी अशाया ज़रूरिया जो है उनकी कीमतें बढ़ गई थी। क्या उनमें भी कमी लाने की तरफ कोई काम होगा? मरियम नवाज़ ने पिछले दिनों जो कल भी और परसों में जलसों से खिताब किया उसमें उन्होंने कहा कि जो ज़वाल हमारे यहाँ आया हुआ था, जो मुआशी बदहाली थी, उसको रिवर्स गियर लग गया और अब तरक्की का पहिया आगे घूमेगा। पहले हम 1-2 दिनों के अंदर अंदर पेट्रोलियम प्राइसेस कम करेंगे, उसके बाद हम बाकी अशिया की कीमतें भी कम करेंगे। लेकिन बाकी अशिया की कीमतें कम करना कोई इतना आसान काम नहीं है, इसके लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। अब वज़ीर ख़ज़ाना जो है हमारे मिफ्ता इस्माइल, उन्होंने भी इसका ज़िक्र किया है और उन्होंने कहा है, कल एक प्रोग्राम में वो बैठे हुए थे, उन्होंने कहा कि वो समरी उन तक पहुंच गई है। ये नहीं बताया उन्होंने कि कीमतें कितनी कम होंगी, लेकिन मिफ्ता इस्माइल ने साथ ये खुशखबरी भी सुनाई कि IMF से उनका मुआहदा तकरीबन हो गया है, स्टाफ लेवल का मुआहदा हो गया है और जल्द ही IMF से 1 अरब 17 करोड़ रुपए पाकिस्तान को मिल जाएंगे, जिससे जो मुआशी बदहाली हो रही है इसमें कुछ कमी होगी। और भी खबरें हैं, हम चलेंगे एक छोटी सी ब्रेक की तरफ, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और उन खबरों को साथ साथ उनके तबसरे की तरफ चलेंगे। अभी चलते हैं ब्रेक की तरफ, आइए ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद। वेलकम टू द शो आफ्टर द ब्रेक। मैंने आपको ब्रेक से पहले जेम्स वेब टेलीस्कोप के बारे में बताया था कि दुनिया की कायनात की सबसे पहली रंगीन तस्वीर हमें मिली हैं जो शेयर की गई हैं, और इसके बारे में जो बाइडन है अमेरिकन प्रेसिडेंट, उन्होंने भी बड़े फ़ख्र से ये कहा कि हमने दुनिया को ये दिखाया कि अमेरिका अब भी बहुत आगे है और दुनिया को बहुत कुछ दे सकता है। उन्होंने अपने प्रेसिडेंट हाउस में भी इसकी तस्वीर लगाई और जो सहाफ़ी हैं उनसे बात करते हुए उन्होंने कहा कि हम साइंस की दुनिया में जो आगे हैं ये बुनियादी तौर पे हमारी तरक्की का बायस है और हम इसी के सबब आगे बढ़ते चले जाएंगे। लेकिन कायनात कितनी खूबसूरत नज़र आ रही है, इससे इम्कानात क्या हैं, इस दूरबीन के बाद क्या कुछ नज़र आएगा, क्या कुछ जो दुनिया है उसमें तलाश होगी और वो तलाश में किस हद तक मुमद व मुआवन साबित होगी ये दूरबीन। इस हवाले से मारूफ साइंसदान डॉक्टर परवेज़ हुदबा हमारे साथ मौजूद हैं। हमने इस हवाले से बातचीत करते हैं और उनसे जानते हैं कि ये कितना दुनिया को जानने में मदद देगी, कायनात को जानने में मदद देगी। तो डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आपसे सवाल, जेम्स वेब टेलीस्कोप की पहली तस्वीर ने साइंस की दुनिया में नई राहें खोल दी हैं, इस पर आप क्या समझते हैं, ये तजर्बा कितना कामयाब रहा है? अच्छा, तो कनेक्शन थोड़ा सा ज़रा हमारा अभी जुड़ा नहीं हुआ, थोड़ी देर में कोशिश करते हैं उनके साथ कनेक्शन हमारा दोबारा जुड़ जाए। डॉक्टर साहब से इस बारे में जानेंगे कि जेम्स वेब ने कायनात के बारे में हमें जो असरार हैं उनको समझने में कितनी मदद दी है। मैंने आपको पहले बताया कि इस दूरबीन ने जो तस्वीरें हमें भेजी हैं वो तस्वीरें इतनी शानदार हैं कि जिनको देख के अक्ल दंग रह जाती है। डॉक्टर साहब दोबारा वापस हैं हमारे साथ। डॉक्टर साहब, सवाल आपसे यही, जेम्स वेब टेलीस्कोप की पहली जो तस्वीर है, इसे साइंसी दुनिया की जो राहें खोली हैं, इस पर आप क्या समझते हैं, ये कितना कामयाब तजर्बा रहा है? जी, जेम्स वेब टेलीस्कोप को लॉन्च किए हुए कोई मेरा ख्याल है 6 महीने से ज़्यादा हो चुके हैं। उतना वक्त लगा था उसको अपने ख़ास मकाम तक पहुंचने में, और अब उसने तस्वीर भेजना शुरू की हैं जो बहुत उम्दा हैं, हाई डेफिनेशन, हाई क्वालिटी की हैं और जिनसे हमें बहुत कुछ नई मालूमात मिलना शुरू हुई हैं। ये तो इब्तदा है, जो सिर्फ इस डेटा को पहुंचे हुए सिर्फ कोई 4-5 दिन हुए, लेकिन अगले 10 साल तक
वहाँ से तस्वीर, डेटा वगैरह आता रहेगा। तो अब तक जो तस्वीरें मौसूल हुई हैं, उनमें मैं समझता हूँ सर-ए-फ़हरिस्त जो दिलचस्पी के एतबार से, वो ये कि हम आसमान के उन हिस्सों में अब बहुत बारीकबीनी से देख रहे हैं, जहाँ नए सितारे जन्म ले रहे हैं। तो ऐसे हुआ था, जैसा कि आप जानते हैं, कायनात एक अज़ीम धमाके के नतीजे में वजूद में आई। आज से कोई 13.7 अरब साल पहले। उस वक़्त हाइड्रोजन गैस के धुएँ थे। वो धुएँ फिर इकट्ठे हुए, जिनसे पहले सितारे बने। तो जो पहले सितारे बने थे, उन्होंने अपनी ज़िंदगियाँ तो गुज़ार लीं, और गुज़ारने के बाद जब उनका ईंधन ख़त्म हुआ, तो वो कई मराहिल से गुज़रे, और कुछ उनमें लाते हैं। उनकी बाक़ियात इस दूरबीन के ज़रिए से देखी जा सकती हैं। और आज हम असल में कायनात के उन हिस्सों में देख सकते हैं, जहां नए सितारे इस वक्त जन्म ले रहे हैं। ये बड़ी दिलचस्प बात है। हम समझते हैं कि जब हम आसमान की तरफ देखते हैं, तो बस जो सितारे हैं वो हमेशा से थे और हमेशा तक रहेंगे, मगर ये बात दुरुस्त नहीं है। नए सितारे हर वक्त बन रहे हैं, और इस वक्त भी। तो उस अमल को हम इस दूरबीन के जरिए से देख रहे हैं। उनसे जो शुआएं निकल रही, जो नौमौलूद सितारे हैं, उनसे जो ताबकारी और शुआएं निकल रही हैं, वो इस टेलीस्कोप के जरिए से देखी जा रही हैं। और तो और एक मेरा ख्याल है बड़ी दिलचस्प इंकशाफ हमारे सामने आई है, कि हम तो ये जानते हैं कि दूसरे सितारे अनगिनत हैं, लेकिन कुछ सितारे ऐसे हैं जिनके गिर्द सैयारे घूमते हैं। सारे सैयारे नहीं, लेकिन कुछ सैयारे ऐसे हैं, और कुछ उनमें से ऐसे हैं जिनके ऊपर पानी है। तो जेम्स वेब टेलीस्कोप ने एक ऐसे सैयारे की शनाख्त की है, जिसके ऊपर पानी खासी मिकदार में मौजूद है। और जहां पानी होता है, तो वहां फिर उम्मीद ये बनती है कि जिंदगी होगी। खैर, ये जो सितारा है, सॉरी, जो सैयारा है, मेरा ख्याल ये कोई 7 मिलियन नूरी साल दूर है। यानी कि उससे रोशनी हम तक पहुंचने में 7 मिलियन साल लगा चुकी। इस सैयारे के ऊपर पानी है, मगर दर्जा हरारत ज्यादा है, और जिंदगी इतनी गर्मी सह नहीं सकती। फिर भी इससे यकीनन ये उम्मीद पैदा होती है कि कायनात के दूसरे हिस्सों में ऐसे सैयारे होंगे जिनके ऊपर न सिर्फ पानी होगा, लेकिन दर्जा हरारत भी मुनासिब होगी। मतलब ये कि ऐसा इतनी गर्मी नहीं होगी कि उधर जिंदगी का वजूद नामुमकिन हो जाए। बड़ी दिलचस्प सब आपने बातें बताई हैं। आपने ये बताया कि कुछ सैयारे ऐसे हैं जिनके ऊपर ज़िंदगी का वजूद हो सकता है, पानी वहाँ पे मौजूद है, लेकिन गर्मी इतनी ज़्यादा है कि उसमें मुमकिन शायद अभी जो नज़र आया उसमें है, लेकिन आगे और चल के शायद कुछ सैयारे ऐसे हों जिनके बारे में हम ये अंदाज़ा कर सकें। तो यही सवाल अगला है फिर कि क्या जेम्स वेब का बुनियादी मकसद किसी और सैयारे पे इंसानी या ज़िंदगी उस तरह की जो है उसकी तलाश है, या इसका कोई और भी मकसद है? तो ये था कि ऐसे सैयारे तलाश किए जाएं जहां पर जिंदगी के जो की ज़रूरियात हैं वो मौजूद हों। मतलब, और ख़ास तौर पे पानी, और ये कि वो बहुत ज़्यादा गर्म ना हो, बहुत ज़्यादा सर्द ना हो। लेकिन जो इससे बड़ा मकसद था वो ये कि जो कायनात के इब्तदाई लम्हात हैं उनको बारीकबीनी से देखा जाए। और इसमें जो अब तक तस्वीरें मिल रही हैं, हमें गर्द और गुबार के ऐसे धुएं नज़र आ रहे हैं जो फटे हुए सितारों के हैं, और जो बिल्कुल शुरू में मौजूद थे हाइड्रोजन गैस के बादल। तो हाँ, वो भी
ہمیں اب اس کے بارے میں بھی ہم زیادہ جانیں گے. لیکن میرے خیال میں جو سب سے دلچسپ چیز ہے، جو 3-4 تصویریں میں نے دیکھی، ان میں سے یہ ہے کہ ایک مہا بلیک ہول ہے، بہت بڑا بلیک ہول ہے، جس کے گرد 5 کہکشائیں گردش کر رہی ہیں. اور یہ مہا بلیک ہول، سپر میسو بلیک ہول جسے کہتے ہیں، یہ ستارے، پورے کے پورے ستارے کھائے جا رہا ہے. اور جو توانائی سے خارج ہوتی ہے وہ پھر شعاؤں کی صورت میں باہر نکلتی ہے، جس کا عکس جیمز ویب ٹیلیسکوپ نے پکڑا اور زمین تک پہنچایا. جی آپ نے بتایا بلیک ہول ہے بہت بڑا جو ستارے کھائے جا رہا ہے، اور اس کے بارے میں ہمیں جاننے کا اور بھی موقع ملے گا. یہ بلیک ہول کیا ہے، کس طرح کا ہے، آنے والا وقت ہی بتائے گا. لیکن ابھی جو سوال ہے، جیمز ویب کیا اس حد تک کائنات کی ابتدا اور باقی معاملات میں راز افشاں کر سکتی ہے کہ اب تک کے بنیادی تصورات اور قوانین کو بدلنا پڑ جائے؟ نہیں، میرا نہیں خیال ہے کہ ہمیں اس میں نئے قانون بنانے کی، ایجاد کرنے کی ضرورت پڑے گی. دیکھیں، جو قوانین زمین اور زمین کے ارد گرد ہم نے آزما کر دیکھیں، سو انتہائی کامیاب ہیں، اور انہی کی بنیاد پر ہم یہ مزید تحقیق کر رہے ہیں. ہاں، جو جیمز ویب سے ہمیں معلومات، جو ڈیٹا موصول ہوگا، اس سے ضرور اس پکچر کو بہت بہتر بنایا جا سکتا. تو دیکھیں، یہ بالکل ویسی بات ہے کہ جیسا کہ پہلے بلیک اینڈ وائٹ تصاویر ہوتی تھیں، پھر کلر تصاویر آئیں، پھر بلیک اینڈ وائٹ ٹیلی ویژن آیا، پھر کلر ٹیلی ویژن آیا، اور پھر ہائی ڈیفینیشن ٹیلی ویژن آیا. لیکن اس کے پیچھے جو امیجز ہیں وہ تو ایک ہی ہے نا. اب یہ کہ جب ہائی ڈیفینیشن ہوتا ہے تو پھر آپ اس کی باریکیوں میں جا سکتے ہیں، اور پھر مختلف سائنٹیفک تھیوریز کو ٹیسٹ کر سکتے ہیں. اب اس ٹیسٹنگ کے نتیجے میں میں سمجھتا ہوں کہ جو ہم اب تک جانتے ہیں اس کی مزید اس کو مزید تقویت پہنچے گی، اس کی تصدیق ہوگی. لیکن یہ نہیں کہ کوئی نت نئی چیز، کوئی نیا قانون، فطرت کا قانون ہمارے سامنے آئے گا جیمز ویب کے ڈیٹا کو دیکھتے ہوئے. میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ایسی بات. بہت شکریہ، بڑی مہربانی. بڑی دلچسپ باتیں آپ نے بتائی ہیں. جیسے کہا، تصویر پہلے بلیک اینڈ وائٹ ہوتی تھی، پھر کلرڈ ہو گئی. ٹیلی ویژن جیسے ہوتا تھا پہلے بلیک اینڈ وائٹ، پھر کلرڈ ہو گیا، پھر ہائی ڈیفینیشن ہو گیا. تو اب بھی جیسے یہ تصویر آئی ہے جیمز ویب سے، یہ ہائی ڈیفینیشن تصاویر ہیں جس سے بہت باریکی سے جزیات کو جاننے میں مدد ملے گی. بہت مہربانی ڈاکٹر صاحب، آپ کا بہت شکریہ. ہم چلتے ہیں ایک بریک کی طرف. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ذرا بات چیت کریں گے الیکشن ضمنی جو ہونے والے ہیں، اس میں کس کا پلڑا بھارا لگتا ہے، کس کی کیمپین زیادہ سٹرونگ ہے، نون لیگ کی یا پی ٹی آئی کی. اس وقت دیکھا جائے تو مریم نواز اور عمران خان دونوں میدان میں اترے ہوئے ہیں، اور حقیقت میں دونوں لیڈ کر رہے ہیں اپنی اپنی کیمپین کو، اور دونوں کی اپنی اپنی اسٹریٹجی، اپنی اپنی پلاننگ ہے. یہ پلاننگ کس حد تک کامیاب ہوگی، کس کی کامیاب ہوگی، اس کے بارے میں بات کریں گے چھوٹی سی بریک کے بعد. اجازت دیجیے بریک کے لیے. ویلکم ٹو دا شو آفٹر دا بریک. میں نے جیسے بریک سے پہلے بات کی، ہمیں بات کرنا ہے دو اسٹریٹجیز اس وقت بڑی زوردار طریقے پہ چل رہی ہیں پنجاب کے ضمنی الیکشنز کے حوالے سے. افتخار احمد سینئر تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے چل کے بات کرتے ہیں اس حوالے سے کس کی اسٹریٹجی زیادہ کامیاب لگتی ہے اور کس کے امکانات زیادہ لگتے ہیں، سیٹیں کس کو زیادہ حاصل ہوں گی. اس حوالے سے السلام علیکم افتخار. وعلیکم السلام. بڑی ایگریسو اسٹریٹجی افتخار دونوں نے لی ہوئی ہے. آپ یہ دیکھو، مریم بھی بڑے ایگریسو انداز میں تقریریں کر رہی ہیں اور وہ فتنہ خان کہہ کے بلا رہی ہیں، اور عمران جو ہیں وہ بھی بڑے ایگریسو سٹانس کے اوپر ہیں. وہ اسی سازشی تھیوری کا ذکر کر رہے ہیں، اپنی حکومت کے جانے کا ذکر کر رہے ہیں، اور اس ٹولے کا ذکر کر رہے ہیں جس کو وہ مسلسل چور کہہ رہے ہیں. یہ کیا آپ کو لگتا ہے، ایک تو اتنی تلخی کیوں ہے، دوسرے کس کی اسٹریٹجی آپ کو لگتا ہے زیادہ اثر رکھتی ہے مطلب اس معاملے میں؟
रऊफ, पहली बुनियादी बात तो ये है कि आपके सुनने वालों देखने वालों को ये जानना लाजमी होना चाहिए कि 20 की 20 नशस्तें पीटीआई की हैं। 10 लोग आज़ाद मुंतखब हुए थे और उन्होंने बाद अज़ां पीटीआई को ज्वाइन कर लिया था, और 10 लोग पीटीआई के टिकट पर ही मुंतखब हुए थे जो उनको अब छोड़ के चले गए हैं। पहली बात तो ये है। दूसरी बात है एग्रेसिव टोन की। तो अगर आज आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जो फुल जजमेंट आई है उसको अगर आप पढ़ लें तो आपको इनके एग्रेसिव टोन की वजूहात भी समझ आएंगी। फिर आपको इनके एग्रेसिव टोन में इनका एक केस पेंडिंग पड़ा हुआ है विद द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, उसके भी मुतवक्का तौर पे अनाउंसमेंट होने वाली है, वो भी एक वजह है। फिर इन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ऊपर जो हमले किए हैं, उनके जो इलेक्शन कमीशन है उसकी अपना एहलिया के बारे में भी इन्होंने बहुत सारे ख्यालात का इजहार किया है। हालांकि उनकी एहलिया को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में प्रमोशन मिली थी, तो उनका रवैया तो बहुत क्लियर और वाज़ेह समझ आता है कि वो अदारे को तबाह करना चाहते हैं और वो इस जमहूरी निज़ाम पर से लोगों का एतमाद मुकम्मल तौर पर ख़त्म करना चाहते हैं। वो इल्ज़ाम तराशी कर रहे हैं कि एक्स वाई मुदाखलत कर रहा है, ना वो एक्स का नाम बताने को तैयार है ना वो वाई का नाम बताने को तैयार है। फिर वो कहते हैं कि इंतज़ामी जो ढांचा है वो इस्तेमाल हो रहा है। उनसे सवाल किया जाए कि इंतज़ामी ढांचा किस हल्के में इस्तेमाल हुआ, किस यूनियन कौंसिल में इस्तेमाल हुआ, किस तरीके से इस्तेमाल हुआ, उसका भी वो जवाब देने को तैयार नहीं। ये तो हो गया उनका एक रवैया। बाकी बारिश अगर हुई तो नताइज बहुत ही फुसफुसे होंगे, क्योंकि बारिश में लोग पोलिंग स्टेशनों पे नहीं जा पाएंगे ज़्यादातर, क्योंकि वैसे भी ज़मीनी इंतखाबात में जो टर्नओवर है बहुत कम होता है। इस तमाम कोशिशों के बावजूद जो मरियम कर रही हैं, जो इमरान कर रहा है, बारिश में उनको दोनों फ्रीकैन को नुकसान होगा। तीसरी बात है कि दोनों ने इसको इसलिए ज़िंदगी और मौत का मसला बना लिया है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग के लिए लाजमी है कि उनका चीफ मिनिस्टर ज़्यादा वोट ले और चीफ मिनिस्ट्री पर कायम रहे, और ये इनकी कोशिश ये है कि वो चीफ मिनिस्टर ना रहे और पंजाब में क्राइसिस और गहरा हो जाए। पंजाब के क्राइसिस के बाद वो इस क्राइसिस को वफाकी सतह पर लेके जाएंगे और कौमी असम्बली में जो 172 वोटों के साथ हुकूमत बनी हुई है उसमें से 2-4 वोटों को दाएं बाएं करके वहाँ पे चाहेंगे इमरान खान साहब के दोबारा प्राइम मिनिस्टर बन जाए, क्योंकि आपको पता है कि उन्होंने इस्तीफे नहीं दिए हुए कौमी असम्बली से। वो किसी वक्त भी कौमी असम्बली में जाके इजलास में शिरकत कर सकते हैं, तो वो दोबारा प्राइम मिनिस्टर बन के वो फैसला करना चाहते हैं नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का, नया चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कौन हो। ये है वो सारी खेल जो उसके पूरे हमें सबको अपनी लपेट में लिए हुई है। जहाँ तक ये रहा मेरे अंदाजे के मुताबिक, क्योंकि बहुत मुश्किल है सारी सूरत हाल में, क्योंकि यंग वोटर के बारे में मैं नहीं जानता कि उनके रुझानात क्या हैं, क्योंकि मैंने तमाम कॉन्स्टिट्यूंसीज को नहीं विजिट किया। मैं लाहौर के बारे में जानता हूँ कि लाहौर में 2 नशिस्तें ऐसी हैं जो अपना पीटीआई जिस पे बेहतर पोजीशन में है, और वहाँ पे मुस्लिम लीग कोशिश कर रही है कि उन नशिस्तों में से 2 में से एक लाजमी तौर पे वो सेफ कर जाए और एक मेरा ख्याल है कि पीटीआई ले जाएगी। मैं लाहौर की बात इसलिए कर रहा हूँ कि लाहौर में मैं करता हूँ, लोगों से मिलता हूँ, वोटर्स को जानता हूँ। बाकी सूबे की जो सूरत हाल है उसमें मेरे पास 2013 के 2018 के इंतखाबी नताइज हैं, वहाँ की जो ब्राजी सिस्टम है, जो वहाँ का लोकल पॉलिटिक्स है, उसके हवाले से मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग 12 के करीब नशिस्तें ले सकती है, 12-13, और 6 नशिस्तें ये ले जा सकते हैं पीटीआई वाले, और एक उम्मीदवार जो है वो इंडिपेंडेंट लड़ रहा है, वो अपने आप को कोशिश करेगा कि वो अपनी सीट को रिटेन कर जाए। ये बात याद रखी जाए कि जो कुछ भी मैंने कहा है ये मेरी एक राय है, और इसकी बुनियादी वजह माजी के इलेक्शंस को स्टडी करके मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। बहुत मेहरबानी इफ्तिखार सिंह, बड़ा अच्छा जायज़ा आपने पेश किया। इफ्तिखार का जैसे कहना है कि 12 से 13 नशस्तें लगता है कि नून लीग ले जाएगी और 6 से 7 नशस्तें पीटीआई के हिस्से में आएंगी। अगर कोई इसमें कमी ज़्यादती होती है तो वो उसकी बुनियाद टर्नओवर के ऊपर है, इलेक्शन में कितने लोग आते हैं, कितने लोग आके वोट देते हैं, और बारिश भी एक नतीजा जो है उसके अंदर ख़राबी का बायस बन सकती है। उसकी वजह ये है कि टर्नओवर पहले ही स्लो होता है, लेकिन इस दफ़ा मुझे लगता है कि बहुत एग्रेसिव अंदाज में दोनों ने कैंपेन चलाई है, और देखते हैं कि कितनी जल्दी कितने ज़्यादा वोटर्स को बाहर लाने में कौन कामयाब होता है, इस पर बहुत डिपेंड करेगा। अभी चलता है एक ब्रेक की तरफ, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, आपकी खिदमत में हाजिर होंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद।
वेलकम टू द शो। आफ्टर द ब्रेक न्यूज़ ब्रेक थी, थोड़ी सी तवील ब्रेक थी, उसके बाद हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। हम बात करने जा रहे हैं इकबालियात के हवाले से। मैं कई बार आपके साथ शेयर करता हूँ इकबालियात के कुछ अशार जो इकबाल के फ़लसफ़े को वाज़ेह करते हैं। जैसे उसने कहा कि तू शब आफरीदी चिराग आफरीदम, अयाल आफरीदी सिफ़ाल आफरीदम, बयाबान को सारो राग आफरीदी, ख़याबान गुलजार बाग आफरीदम। इकबाल का ये फ़लसफ़ा जो है ये एक तरह से देखा जाए तो इसकी इंटरनेशनल हैसियत है, और इसकी इंटरनेशनल हैसियत को और ज़रा उजागर करने के लिए एक नौजवान है खुर्रम इलाही, उन्होंने यूरोपीय ज़बानों में इसके पहुँचाने का अज़्म उठाया, इसका बीड़ा उठाया, अज़्म किया है उन्होंने, और इस बुनियाद के ऊपर उनकी किताब छप के सामने आई है। खुर्रम इलाही हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं, उनसे चल के बात करते हैं इकबाल के फ़लसफ़े को उन्होंने कैसा पाया, यूरोप में उसकी पज़ीराई कैसे हो रही है, किताब उनकी जो है उसमें उन्होंने किस चीज़ का प्रचार किया है। अस्सलाम वालेकुम खुर्रम। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया दावत देने के लिए, और आपने बहुत ही खूबसूरत फ़ारसी में अशार पढ़े। जी, तो ज़रा बताइए आपने जो ये इकबाल को, एक तो पहले ये बताइए ना, इकबाल को आपने जो समझा वो क्या समझा, और फिर आपने कैसे सोचा कि यूरोपीय ज़मानों में भी इसका कलाम पेश किया जाना चाहिए, इकबाल का फ़लसफ़ा पेश किया जाना चाहिए। जी, मैं इन दोनों का जवाब दे देता हूँ। मैं पढ़ाता हूँ, मौल्लिम हूँ, पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट इकनॉमिक्स में लीडरशिप पढ़ाता हूँ। तो एक दिन मेरे सामने कुरान मजीद की आयत गुजरी, वज़ क़ाला रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फ़िल अर्ज़ि ख़लीफ़ा। तो मुझे एहसास हुआ कि हमारी लीडरशिप स्किल्स के ऊपर कि हम इस कायनात के खलीफा हो सकते हैं नहीं, सबसे पहले जिसने एतराज़ किया वो फ़रिश्ते हैं। तो वहाँ से मुझे एहसास हुआ कि फिर अलामा के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने कुरान को बहुत ज़्यादा तशरीह किया, तो इसके ऊपर उन्होंने बहुत ज़्यादा अशार लिखे होंगे। तो मैंने फिर एक किताब मुरतब की, मैनकाइंड इनकाउंटरिंग एंजल्स इन पोइट्री ऑफ इकबाल, और उसमें जब अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों को कहा काला इन्नी आलमु मा ला तालमून वल्लमल आदम अस्मा कुल्ला, मैंने आदम को इस्म अता किए। वहीं पे हमने देखा कि अलामा ने भी फ़लसफ़े को शायरी में, इसमें वो पेंटिंग कर सकते थे। हर फ़लसफ़ी पेंटर भी हो सकता है, हर बड़ा शायर पेंटर होता है, हर पेंटर बड़ा शायर होता है। तो अलामा ने ज़ुबान को चुना, इस्म को चुना। तो वहाँ पर फिर अलामा के मैंने अशार मुरतब किए, जैसे कि इब्लीस की मजलिस शूरा का पहला शेर कि ये अनासिर का पुराना खेल ये दुनियाए दूँ, और साकिनाने अर्श आज़म की तमन्नाओं का खूँ। ऐ इंसान, तुझे मैंने पैदा किया अपने अर्श के इर्द गिर्द के रहने वालों की तमन्नाओं का खूँ करके, कि ये तो कहते थे इसको पैदा मत कर। या जब इकबाल ने कहा कि ना कर तकलीद ए जिब्राइल मेरे जज्बो मस्ती की, तो या कसूरवार गरीब दयार हूँ लेकिन तेरा खराबा फरिश्ते ना कर सके आबाद, और मुकामे शौक तेरे कुदसियों के बस का नहीं। तो ये सारे अशार जब मुरतब किए तो ये पूरी किताब की सूरत इख्तियार कर चुके थे। इसमें कुछ अशार मस्जिद कुर्तबा के हैं, वो मुझे बहुत पसंद हैं, आपको और या हमारे सामीन और नाज़रीन को बहुत महसूस करेंगे। वो जब अल्लामा इकबाल कहते हैं कि है पैकर नूरी को सजदा मुयस्सर तो क्या, अगर फरिश्ते इबादत करते भी हैं तो क्या, इसको मुयस्सर नहीं सोजो गुदाजे सजूद। इसने सारे दिन की थकावट के बाद वाली ईशानी कभी पड़ी, मतलब जो बेटी का जहेज़ भी बना रहा है, काम भी कर रहा है, लाड भी कर रहा है, घर भी चला, मुआश समाज नफ्सियात सहते हुए जो इबादत कर रहा है। तो जब ये किताब मुरतब की तो डॉक्टर हुमा खान है, शी इज़ एन ऑन्कोलॉजिस्ट, शी इज़ अ वेरी वेल अकॉम्प्लिश्ड डॉक्टर इन डेनमार्क। तो उन्होंने कहा कि जो डेनिश कम्युनिटी है उसका यही हम पे बहुत बड़ा एतराज़ है कि हमारे मज़हब में इंसान नहीं मिलता, इंसान की कोई गुफ्तगू नहीं, और जो एक्स्ट्रा टेरेस्टेरियल बींग्स ही बस नज़र आते रहते हैं। तो उन्होंने बेड़ा उठाया और इसको तकरीबन 2.5 साल लगे इस मेरी किताब को ट्रांसलेट होने में। और ये यही किताब क्यों अलामा पे बहुत ज़्यादा कुतुब लिखी जाती हैं, इसलिए कि ये एक सेंट्रल थीम को एड्रेस कर रही थी जो कि इकबाल्स आइडिया ऑफ ह्यूमनिज़म है। अलामा के यहाँ इंसान कौन है खुदा की मौजूदगी में, तो क्योंकि ये उस सवाल को एड्रेस कर रही थी। और मगरिब में आप जानते हैं एक सेकुलर ह्यूमनिज़म है कि वो कहते हैं इंसान पे किसी नज़रिए का बोझ मत डालो, बस मैन इज़ द मेयर ऑफ एवरीथिंग। तो इसी को एक नया ड्रिफ्ट हमने दिया अलामा की तरफ, और ख़ुसूसन जब उनकी पार्लियामेंट में जब बात हो रही थी, जो मैंने आखिरी शेर पढ़ा, आप बहुत ख़ुद भी कारी इकबाल हैं और आप फ़लसफ़े को पढ़ते रहते हैं, तो वो था कि अलामा ने जब कहा कि मुकामे बंदगी देकर नालूं शान खुदाबंदी, तो यहाँ इकबाल ने ह्यूमनिज़म मुकम्मल कर दिया जो इस्लाम और इकबाल की नज़र में है कि अगर खुदावंद होना भी प्रपोज़ किया जाए तो मैं बंदा बनने पर राज़ी हो जाऊंगा, मैं रसूल का उम्मती बनना पसंद करूंगा। मताए बेबहा है दर्दो सोजो आरजू मंदी, मुकामे बंदगी देकर ना लूं शान खुदाबंदी। अब खुदा की मौजूदगी में अल्लामा ने एक नई पोजीशन इंसानों के लिए दरियाफ्त की,
جس کے اوپر وہ کو کریٹر ہیں. انہوں نے اس کائنات کو اس کے انجام کی طرف لے کر جانا. وہ جو اقبال جب کہتے ہیں کہ یہ کائنات ہے بھی ناتمام شاید, تو کئی مفسرین کہتے ہیں کہ وہ اقبال ہمیں کہہ رہے ہیں, ہم وہ واحد زندہ طاقت ہیں اس کائنات کی جو اس کو اس کے انجام کی طرف لے کے جائیں گی. اچھا, اور اس کو یورپی زبانوں میں کیوں, میرے اوپر بڑی اچھی تنقید بھی ہوئی. انہوں نے کہا کہ خرم صاحب آپ بڑی سنوبش لینگویج انگریزی کا چناؤ کیا آپ نے. میں نے انہیں کہا کہ دیکھیں اقبال نے اردو میں لکھا ہی تھا نا, وہ تو ہم نہ 70 سالوں میں, معذرت کے ساتھ, ہم پاکستان میں اقبال آج تک بیسٹ سیلر نہیں ہو سکے آج تک, اور کئی سوڈو سیلف ہیلپ بکس بکتی ہیں لیکن اقبال نہیں بکتے, کیونکہ ہم نے مشکل باتوں سے ہاتھ چھڑانے کا ارادہ کر رکھا ہے. تو اقبال کیونکہ نیچے نہیں اترتے, وہ اپنے قاری کو کہتے ہیں کہ تم بلندی پر آؤ, اپنے ساتھ پر لگاؤ, میری اینٹیں مت کھینچو, میں جس بلندی پر ہوں. تو اردو میں انہوں نے آلریڈی اتنا لکھا, اور اتنے بڑے بڑے اساتذہ جن سے میں نے سیکھا, انہوں نے اردو میں فرہنگ, تشریحات, ایک ایک شعر کے اوپر پوری کتابیں لکھی ہیں. تو پھر میں نے سوچا کہ وہ زبانیں جہاں کم پڑھی جا رہی ہیں, تو ڈینش زبان جو ہے اس میں یہ علامہ کے اوپر چھپنے والی دوسری کتابیں سے پہلے ہمارے میرے سے فورن سروس کے ایک صاحب تھے, غلام صابر صاحب, جنہوں نے کی گارڈن اقبال لکھی تھی. اس کے بعد یہ دوسری کتاب ہے اور اس کو ہم نے پھر وہاں پہ لانچ کیا. اچھا, ایک تو یہ بتائیے گا کہ پذیرائی کیسی ہوئی, اور دوسری بات یہ ہے کہ جیسے آپ نے جس بنیاد پہ آپ نے ایک بنیادی پوائنٹ اٹھایا, اور وہ یہ ہے کہ اقبال بندگی لینا پسند کرتے ہیں. تو اقبال تو خود کہتے ہیں نا کہ وہ جو خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ, سرما ہے میری آنکھ کا خاک مدینہ و نجف. تو وہ فرنگ کے جو فلسفے ہے اس سے وہ کہتے ہیں کہ میں نے پڑھا تو ضرور ہے لیکن میں اسے خیرہ نہ ہو سکا, اور اس کی وجہ یہی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شان ہے اور جو پیغام مجھے مذہب کا ملتا ہے وہ اس کی حیثیت جو ہے وہ زیادہ بڑی ہے, بہت زیادہ بڑی ہے. تو اس حوالے سے بھی فرمائیے. خرم کو شاید آواز نہیں جا رہی. خرم, آپ کو اگر آواز آ رہی ہو تو میرا جو بنیادی طور پہ یہ ہے کہ اقبال کے ہاں جو ایک یونیورسل جو حیثیت ہے کلام کی اس کے حوالے سے بھی بتائیے کہ لوگ اس کی پذیرائی کیسے ہوئی ڈینش میں زبان میں جب آپ نے ترجمہ کیا, یورپ میں لوگوں نے اس کو کس طرح سے لیا. اچھا, تو اب یہ ہوا کہ اقبال کے بارے میں جب ہم جانتے ہیں کہ اقبال کا ایک پیغام نوجوانوں کے لیے بہت زیادہ ہے, اقبال نے نوجوان کو ایڈریس کیا, اور خرم نے اس کا حوالہ بھی دیا ایک شعر کا کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ کائنات ابھی ناتمام ہے شاید, کیا رہی ہے دمادم صدائے کن فیکون. خرم ہمارے ساتھ دوبارہ موجود ہیں. خرم, آپ کی کتاب کی پذیرائی کیسی ہوئی ہے باہر کی دنیا میں؟ جی بالکل, جب یہ کتاب چھپی تو ہمارے ایک ممبر آف پارلیمنٹ ہیں سکندر صدیق صاحب, انہوں نے بڑی پیاری عبدالرؤف صاحب بات کی. انہوں نے کہا دیکھیں اقبال جیسی بلند آواز, بلکہ ہم ایک محفل میں تھے, ہم نے کہا مسجد قرطبہ کے پہلے اشعار سنو تو ایسے لگتا ہے جیسے بگ بینگ ہو رہا ہے. تو انہوں نے کہا کہ اس کی پذیرائی میں یہ چاہوں گا کہ اس کی پذیرائی کسی صورت کسی ہوٹل یا کسی کلچرل سینٹر میں نہ ہو. میں یہ چاہوں گا کہ اس کی پذیرائی وہاں کی پارلیمنٹ میں ہو, اور انہوں نے پارلیمنٹ کو بک کیا اور وہاں پر ہم نے اس کی تقریب رونمائی کی, جس میں ایران کے امبیسڈر نے تقریر کی, جرمنی کے کلچرل اٹیشی آئے اور انہوں نے جرمن امبیسڈر کی طرف سے اقبال کی طرف جو بھی خراج عقیدت پیش کر, پھر ہمارے جو امبیسڈر ڈنمارک میں احمد فاروق صاحب, انہوں نے بہت زیادہ سپورٹ کیا اس ٹاسک کے لیے. تو پذیرائی تو بہت ہی زیادہ اچھی ملی. پھر وہاں کے مختلف ٹی وی چینلز اور انٹرویوز نے اس کو بہت زیادہ کور کیا, اور بار بار ہم یہ بات بتاتے رہے کہ علامہ محمد اقبال نے اس زمانے میں نیوٹن کی تعریف میں فارسی میں نظم لکھی, علامہ نے اس زمانے میں شیکسپیئر کی تعریف میں نظم لکھی اور کہا کہ کائنات دوبارہ شیکسپیئر پیدا نہ کرے گی. وہ جیسے آپ نے یونیورسل پیغام کا کہا, اقبال پہلے تھے جنہوں نے کوانٹم فزکس کو اس زمانے میں ایکسیپٹ کیا جب ابھی یہاں کے فزسسٹ اس کو اچھی طرح کمپریہینڈ نہیں کر پا رہے تھے. تو وہاں پر ہم نے یہ بات بتائی کہ وہ اتنے فارورڈ لکنگ تھے کہ انہوں نے اپنی تعریف, مطلب کہ یونیورسل سٹڈیز جیسے آپ نے فرمایا اتنی تھیں کہ انہوں نے کہا کہ میں الہاد میں چلا جاتا اگر نوجوانی میں ورڈزورتھ نہ پڑھتا. انہوں نے گوئٹے کی تعریف میں لکھا, نیٹشے کی تعریف میں حدود سے آگے بڑھ گئے. تو وہ بات بھی ان سب کو بتانی بہت ضروری تھی کہ ہم مشرق میں خصوصاً پاکستان سے آنے والی یہ آواز ایک ایسا مفکر ہے جس نے صرف اپنی حدود میں رہ کے ایک ذاتی مراقبہ کر کے بڑی شاعری نہیں لکھی,
وہ بہت بڑا قاری تھا. وہ اس زمانے میں کانٹ کی کریٹیک آف پیور ریزن پڑھ رہا تھا جو آج تک ہم اچھی طرح نہ پڑھ سکے. جیسے آپ نے فرمایا کہ وہ کہہ رہے کہ میں نے جلوہ دانش فرنگ سارا دیکھا ہے بھائی, لیکن میرا دل جو ہے وہ مدینے پر آ گیا. میری پاؤں تو پوری دنیا میں پھرے ہیں لیکن میرا دل مدینے میں رہتا ہے. تو تاکہ ان کو یہ نہ لگے کہ وہ ون سائیڈڈ سی سٹوری ہے جو اقبال پیش کر رہے ہیں. اور پھر آخر میں ان کو میں نے یہ بتایا کہ کیونکہ معراج ایک بہت سینٹرل کانسیپٹ ہے, وہ دانتے کی ڈیوائن کامیڈی میں ملتا ہے, وہ ڈاؤن فال میں ہمیں ملٹن میں ملتا ہے, اوپر نہیں جا رہے تو وہ نیچے کو گر رہے ہیں. تو میں نے بتایا کہ علامہ کے ہاں معراج بھی یہی تھا. جو سینٹرل پوائنٹ ہماری کتاب کا جو آپ سے پہلے شیئر کیا وہ یہی ہے کہ علامہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ نے ہمیں یہ بتایا کہ خدا بھی سامنے ہو. سبق ملا ہے یہ معراج مصطفیٰ سے مجھے کہ عالم بشر کی زد میں ہے گردوں, خدا بھی سامنے ہو, اللہ بھی سامنے, تو واپس بندوں میں آ جانا. اور پھر میں نے انہیں بتایا کہ ریکنسٹرکشن میں علامہ نے یہ لائن لکھی کہ پیر آف گنگو کہتے ہیں کہ اگر میں اگر وہاں جاتا تو کبھی واپس نہ آتا. یہ ہمارے محمد مصطفیٰ تھے, آقائے دو جہاں, سرکار دو عالم, جو سب کو چھوڑ کر واپس نیچے آ گئے. تو آئندہ کسی انسان نے معراج کرنا ہو تو رسول نے فرمایا اوپر مت جانا, بس ہمسائے کا خیال کر لینا, یہی معراج, یہی بندگی ہے. تو دیٹ واز اے ویری نیو پوائنٹ فار دا ڈینش کمیونٹی. تو دے ٹک اٹ ویری ویل. اور ابھی ہماری دیر از اے لارجسٹ بک اسٹور, آئی کانٹ پروناؤنس اٹ پراپرلی, اس پہ یہ پہلی پاکستان کی رکھی جانے والی کتاب بھی ہے. اینڈ اٹ سو فار اٹس گوئنگ ویری گڈ اینڈ آئی ایم لوکنگ فارورڈ کہ میں کسی اور سے اب کولیبریٹ کروں اور علامہ کا وہ صحیح کلام, مطلب کہ شکوہ جواب شکوہ معروف سے اب ہم باہر نکلیں, وہ خودی کو کر والے اشعار سے اب ہم بلند ہو جائیں. اور اقبال جیسے آپ نے جیسے شروع میں ہی انہیں فارسی سے متعارف کرایا, تو وہ اقبال جنہوں نے 9000 اشعار فارسی میں لکھے ہیں وہ متعارف کرانے کا وقت آ گیا. تو یہ بس چھوٹا سا مشن تھا which went very well and I'm really glad کہ آپ نے بھی انوائٹ کیا. خرم بہت مہربانی, آپ کو کامیابی دے. آپ کی کتاب کی جو پذیرائی ہوئی ہے وہ بہت ہی خوش آئند ہے. امید ہے کہ یہ کتاب لوگ پڑھیں گے, یہاں پہ بھی پڑھیں گے انگریزی زبان میں جو خرم کی کتاب ہے, اور اس سے یہ جانیں گے کہ اقبال کتنا بڑا شاعر ہے اور اس کو کس طرح سے پڑھا جانا چاہیے. ابھی اجازت دیجیے ایک بریک کے لیے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, اگلے سیگمنٹ میں آپ سے ملاقات ہوگی. السلام علیکم جی. بریک کے بعد کراچی کی صورتحال کے بارے میں آپ جانتے ہی ہیں کہ وہ بہت برے حال میں رہا ہے بارشوں کی وجہ سے. ابھی تک جو پچھلی بارشیں ہیں اس کے اثرات ختم نہیں ہوئے. بہت سے علاقے نشیبی جو ہیں وہ اب بھی وہاں پہ پانی موجود ہے, اور اس کے اوپر یہ کہ آگے پھر بارش کی پریڈکشن ہو رہی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ ایک اور بارش کا سپیل آنے والا ہے. کس حد تک تیاری تھی, کس حد تک ناکامی ہوئی. ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ ملبہ جو حکومت ہوتی ہے اس کے اوپر تو ڈال دیا جاتا ہے, لیکن کراچی کو اون کوئی نہیں کرتا. یہ جو ایک بہت بڑی ایک شکایت ہوتی ہے, کراچی میں بہت ساری جو آرگنائزیشنز ہیں وہ کام کرتی ہیں, حکومت بھی ہے, ڈی ایچ اے ہے تو اس کا علیحدہ سلسلہ ہے, بلدیہ ہے اس کا علیحدہ سلسلہ ہے. مرتضی وہاب کو پکڑیں, وزیر اعلیٰ کو پکڑیں, ڈی ایچ اے کی انتظامیہ کو پکڑیں, کس کو پکڑیں, لوگوں کی سمجھ میں کچھ نہیں آتا. بہرحال اس حوالے سے بات کرتے ہیں. کاشف منیب بیورو چیف ہیں پبلک نیوز کے, ان سے چل کے اس حوالے سے پوچھتے ہیں کہ صورتحال اب کیا ہے. کاشف السلام علیکم. جی سر, وعلیکم السلام. آپ یہ بتائیے, جو خبر ہے وہ تو یہ ہے کہ ابھی بھی بہت سے علاقے جو ہیں وہاں پانی موجود ہے اور ایک اور سپیل کی بات ہو رہی ہے کہ ایک اور سپیل شروع ہونے والا ہے, تو اس حوالے سے بھی بتائیے کہ کیا پھر اب کیا ہوگا. دیکھیں جی, سب سے بڑا جو آپ نے بات کی, دوسرا اسپیل آج رات سے اس میں جو ہے وہ بارشیں ہونی ہیں, اور اس کی جو شدت ہے وہ کل اور پرسوں 2 دن رہے گی. 15 اور 16 کو محکمہ موسمیات کہتا ہے کہ اس کی شدت جو ہے وہ بہت زیادہ ہوگی. جہاں تک آپ نے پچھلے بارشوں کی اسپیل کی بات کی ہے, اس میں جو ویسے تو پورا شہر متاثر ہوا, اکثر علاقوں میں پانی کھڑا رہا کرنٹ لگنے سے, اور دیگر حادثات میں لوگوں کو اپنی جانوں سے بھی ہاتھ دھونا پڑا. لیکن صورتحال یہ ہے کہ سب سے متاثرہ علاقوں میں کراچی کا پوسٹ ترین علاقہ ہے, یعنی ڈیفنس کلفٹن کے وہ علاقہ ہے جو کراچی کا پوسٹ ترین علاقہ ہے. مہنگی ترین پراپرٹیاں ہیں وہاں پر, 2-3 دن تک پانی نہیں نکالا جا, اور بڑی تعداد میں لوگ اپنا گھر چھوڑ کر, یعنی کہ آپ یقین کریں روزہ, اپنا گھر چھوڑ کر ڈیفنس کے وہ مکین اپنے رشتہ داروں کے گھر گئے ہیں, کیونکہ ان کے گھر میں بارش کے پانی کے علاوہ اس علاقے میں بجلی بند کر دی گئی, تو لوگوں کو اپنا گھر چھوڑ کے آنا پڑا. فیز 4 کا علاقہ ہے ڈیفنس کا, وہاں سے لوگوں کو جانا پڑا. دیگر خیابان راحت ہو گیا,
शहर हो गया, वहां से लोग परेशानी इतनी ज्यादा कि आप सोच नहीं सकते। तो बात यह है कि दीगर शहर के इलाके भी है, जैसे आपने बताया कि मुर्तजा वहाब के यानी एडमिनिस्ट्रेटर कराची हो। कराची का मसला ये है कि कराची को पे सियासत बहुत ज्यादा है, यानी KMC हो, DHA कंटोनमेंट हो, सब एक दूसरे पर जो है वो बात जरूर करते हैं। नालों के आपने हमारे गुज़श्ता 1 साल 2 साल से देखा होगा, नालों की सफाई कराची में बड़ा काम हो रहा होता है, तो बहुत ज्यादा परेशानी का सामना। और अब जो सबसे ज्यादा लोग खौफ में मुब्तला हैं, जैसे PCHS सोसाइटी है, ये भी काफी महंगी पोश इलाका है, यहाँ भी बारिश का पानी चला जाता है। और अब ये कह रहे हैं कि बारिश पिछले स्पेल से ज्यादा ताकतवर होगी, तो लोगों को परेशानी ये कि पहले वो अपना सामान निकालें। बकरा ईद की वजह से लोगों ने अपने घरों में जो है सामान गोश्त मौजूद है, उसकी वजह से लोग परेशान हैं। बहुत सारे लोगों का गोश्त खराब भी हो गया। मेरी बहुत सारे लोगों से बात हुई है, लाइट नहीं रही, 1.5 दिन लाइट नहीं रही, तो लोगों को परेशानी का ही सामना है सारी सूरत हाल में। अच्छा काशिफ, ये बताओ कि अब काफ़ी अरसा हो गया इस बात को सुनते हुए, और बात यह है कि जो कल वज़ीर आला ने बात की 2009 के एक बारिश के स्पेल की, जब वहाँ पे जो है इंतज़ामिया और थी, उसके बाद से बात होती रही कि कराची में सूरज के निज़ाम को बेहतर करने की ज़रूरत है। तो नालों की सफाई तो हो गई, लेकिन अक्सर नालों के बारे में ख़ुद वज़ीर आला भी कहते हैं कि वहाँ पे सरकारी इमारतें बनी हुई हैं, वहाँ तजावुज़ात हैं, वहाँ पे बेच दी गई है, इलाके बेच दिए गए हैं। तो ये क्या होगा, किस तरीके से इसको खाली करवाया जाएगा, नाले खुलेंगे और पानी निकलेगा वहाँ से? देखें, जो खुद एतराफ़ करते हैं कि सरकारी ज़मीनों पे बनी गई हैं बिल्डिंगें और सरकारी बिल्डिंगें हैं तो नालों के ऊपर, तो उनको खाली कराना काम तो एंटी इंक्रोचमेंट का हुकूमत का काम है। उस पर मीडिया से उठा सकता है आवाज़, लेकिन अगर वो आवाज़ आप देखेंगे ये कोई बात जो है सिर्फ बारिशों के दिनों में होगी। आपको पूरे साल वज़ीर आला ये बात करते हुए दिखाई नहीं देंगे। कोई सिंध का कोई बंदा, यानी सिंध हुकूमत का कोई और बंदा बात नहीं करेगा। बारिश से पहले और बारिश के बाद सियासत करने के लिए अच्छा जो है आपको टॉपिक नजर आएगा। लेकिन बात यह है कि आप अंदाजा शहर का लगाएं कि पिछली हुकूमत के दौर में जब नाले भरने की सूरत हाल हुई तो कितनी सियासत हुई। यानी तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी और नालों पर जो सियासत हुई वो पाकिस्तान की तारीख में लोगों ने ना देखी हो। लोगों से चंदे इकट्ठे किए जा रहे हैं, नाले साफ किए जाएंगे, KBT से पैसे लिए जा रहे हैं। अच्छा, अंदाजा इस बात से लगाएंगे ये सारी सियासत होती है। यानी कराची में अगर आप ओवरऑल सूरत देखें तो 127 मिलीमीटर बारिश है। अगर 127 मिलीमीटर बारिश में शहर डूब जाता है तो सूरत हाल ये कराची में बारिश जरूर हुई है, लेकिन बारिश के बाद जो मतलब एक दिन में अगर कोई 100 मिलीमीटर बारिश हुई है तो उसके बाद दूसरा स्पेल देर से हुआ है। बारिश का पानी उतर सकता था, लेकिन इंतजामात मुकम्मल नहीं है, पंप्स नहीं होते पानी निकालने के लिए। देखिए अगर बात ये कि बारिश हो गई तो किसी इलाके में पानी खड़ा हुआ है तो पंप लगा दिया जाए। अच्छा, आपको पता है कराची का सबसे जैसे दुनिया की वॉल स्ट्रीट जनरल सड़क है IH चंडीगढ़ रोड हमारी, जहाँ पर दुनिया पूरे पाकिस्तान के बैंक के हेड ऑफिस है, वहां पर अगर उस दिन ईद की छुट्टियां ना होती तो जो लोग बैंक में काम करने जाते हैं वो अपने दफातर से नहीं निकल पाते। तो हुकूमत की जानिब से आपको दावे जरूर करते हुए नजर आएंगे, ऐलाना जरूर करते हुए नजर आएंगे, लेकिन सूरत हाल ये है कि कराची में बारिश जिस दिन होती है और 100-125 मिलीमीटर बारिश हो तो कराची उस दिन और उसके अगले दिन कराची डूबा रहता है, पानी उतरना शुरू होता है, 1 से 1.5 दिन लगता है, कराची नॉर्मल होता है। कराची वालों को अब इस चीज का आदी हो जाना चाहिए, क्योंकि ना इन्होंने हुकूमत ने इस हवाले से कोई बहुत बड़े इकदाम करने हैं, क्योंकि उनके पास एक बेहतरीन जवाब है कि बारिश बहुत ज्यादा हो गई, हम कुछ नहीं कर सकते। और सूरत लेगी आप अब मेरी बात ये लिख लें कि कराची के लिए आप अगले साल भी अगर हम बात कर रहे होंगे तो यही सूरत लोग जो कराची 2009 की आपने बात की, उस वक्त 50 के करीब अमवात हुई थी, तो आज हम 2022 में खड़े में क्या तब्दीली आ गई कराची में? वही सूरत है, वैसे ही बारिश है, वैसे लोग करंट लगने से मर रहे हैं, वैसे ही सूरत है। उस जमाने में ज्यादा बारिश हुई थी, अभी 100 मिलीमीटर हुई है, और ज्यादा बारिश होगी और लोग मुतासर होंगे। जी 2009 में मुस्तफा कमाल एडमिनिस्ट्रेटर थे मेरे ख्याल में, और हाँ जी, तो उस वक्त भी तनकीद का निशाना बनाया गया था। मुस्तफा कमाल तनकीद कर रहे हैं और वज़ीर आला जो है वो उनको कहते हैं कि जी अपने दौर में तो तुमने कोई इंतज़ाम अच्छे नहीं किए थे, अब क्या आप तनकीद कर रहे हो? तो ये क्या तनकीद ही होती चली जाएगी, एक दूसरे के ऊपर करेंगे कुछ नहीं? जिसे मैंने आपको जैसे बताया कि ये तनकीद बराए तनकीद ही होगी। MQM जो है वो ख्वाजा इजारुल हसन ने गुज़श्ता रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा कि सारी जिम्मेदारी जो है वो वज़ीर आला सिंध की है। अच्छा, अब आप ये अंदाजा लगाएं कि इतना बड़ा शहर है जिसके अंदर मुकामी हुकूमत का कोई इंतजाम होना चाहिए, कोई मेयर होना चाहिए, जो लोकल सतह पर कोई नाजिम होना चाहिए, ऐसा कोई सूरत हाल नहीं है।
सिंध हुकूमत का मेन काम शहर मुल्क के जो सूबे के अंदर जो है वो कानून साजी करना, दीगर काम करना है, या शहर के गटर खुलवाना है। ये काम तो मेयर और उसके नीचे होता है, तो आपको वो काम नजर नहीं आ रहा। तो मैंने आपको जैसे पहले कहा कि आपको सियासत जरूर नजर आएगी, सियासत एक दूसरे पर कीचड़ उछालते हुए जरूर नजर आएंगे। आज रात से स्पेल है, तो आज आपको मीडिया के कैमरे ले जाकर जो है वो सिंध हुकूमत के जो गुजरा हैं वो आपको नजर आएंगे। देखें जी, हम फील्ड में हम काम कर रहे हैं, ये जरूर नजर आएगा। लेकिन जिस दिन बारिश हो रही होगी, शहर के अंदर डूबने की सूरत होगी, तो आपने इंतजाम तो पहले करने होते हैं ना। यानी अगर आज बारिश है, आप गाड़ी पे शहर का दौरा कर रहे हैं, तो आप क्या कर लेंगे? यानी जिन जो चोक पॉइंट्स हैं जहां पानी आज पिछली बारिश में इकट्ठा हुआ था, आपको उसको निकालने के लिए पहले से 6 महीने पहले इंतजाम करने थे। अगर आपने नहीं किए तो आज कराची में आप गाड़ियों में पीछे और आगे पुलिस की मुबादले ले आके दौरे करना है, तो आप मीडिया को ध्यान खबरें बनवा सकते हैं, शहर का पानी इससे नहीं निकलवा सकते। बहुत मेहरबानी काशिफ, थैंक यू। अच्छा, हम बात कर रहे थे कराची में अर्बन फ्लडिंग की। अब आज रात से दोबारा बारिश का स्पेल जो है उसकी तवक्को की जा रही है। अल्लाह करे कि इस बार इतनी ज़्यादा शिद्दत ना हो बारिश में, चूँकि कराची फिर उसी तरह से डूबने का अंदेशा है जिस तरीके से पहले हुआ है। अभी तक पिछला पानी नहीं निकला, आगे पानी अगर आ गया तो क्या होगा? इस बारे में इंतज़ामिया को बहरहाल सोचने की ज़रूरत है कि कोई ऐसा दूर जो फ्यूचर प्लानिंग की जाए जिसकी बुनियाद के ऊपर आइंदा आने वाले दिनों में कुछ तो निपटा जा सके, इस सूरत हाल से लोगों को बचाया जा सके। अभी जा दीजिए ब्रेक के लिए, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। जी, वेलकम टू द शो आफ्टर द ब्रेक। यतीम बच्चों के हवाले से 2-3 चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं। एक तो ये कि ज़ाहिर है उनको एक ऐसा घर मुहैया किया जाए, ऐसी छत उनके सर पे दी जाए कि जहाँ पे वो कमी का एहसास उनके अंदर ना हो। और दूसरा ये है कि उनको मुआशरे में अपना एक मकाम हासिल करने के लिए, दोबारा से ऐसा शहरी बनने के लिए कि जो अपने आप को यतीम ना समझे, बल्कि इस मुआशरे में ऐसे उसकी तालीम हो, ऐसे उसकी परवरिश हो कि वो एक अच्छा मकाम हासिल करे, मुअज़्ज़ज़ मकाम हासिल कर सके। तो उसके लिए काम कर रहे हैं। डॉक्टर नुमान शरीफ हैं हमारे साथ, अलवासे वेलफेयर के। इनसे चल के बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम सलाम सर। एक तो मैंने जैसे कहा कि सिर्फ ये नहीं है कि उनकी कफ़ालत हो जाए, बल्कि इससे ज़्यादा है काम। और वो काम ज़्यादा ये है कि उनको मुअज़्ज़ज़ शहरी बनने के लिए, एक अच्छा मुस्तहकम किस्म का करियर बनाने के लिए उनकी ग्राउंड हमवार की जाए। तो इस हवाले से फरमाइए कि आप क्या कर रहे हैं, मतलब आपका इदारा जो है वो क्या करता है? जी, हमने स्टार्ट किया था 2015 से अल्हम्दुलिल्लाह। और जो ऑर्फनेज सेल्फ है, इट्स बीन लाइक 4 years नाउ। जो ऑर्फनेज स्पेसिफिकली, उसके अंदर हमने टारगेट ये रखा था कि जो बच्चे वर्कशॉप्स में एंड अप होंगे और यतीम होने की वजह से, उनको हम अपने पास टेक ओवर करके एजुकेशन इनको देंगे पब्लिक स्कूल्स के अंदर। और पब्लिक स्कूल्स का मतलब ये है कि उनको एक सोशल सर्कल मुहैया हो सके जब वो एजुकेशन कंप्लीट करें। हाई एंड स्कूल में उनको भेज रहे हैं, इन हाउस एजुकेशन दे रहे हैं, उनकी स्किल डेवलपमेंट साथ में आर्ट्स के ऊपर हो रही है। जो आर्टिस्ट बनना चाहेगा वो आर्टिस्ट बन सके, और जो किसी भी इलेक्ट्रिकल फील्ड में जाना चाह रहे हैं, उनकी जो कंप्लीट हम विजुअलाइजेशन कर रहे हैं, उनकी जो इम्यूनिटी टेस्ट होते रहते हैं कि दे आर प्रोन टू विच फील्ड्स, दे वांट टू गो टू विच फील्ड, उस फील्ड की उनको ट्रेनिंग चल रही है। मीनवाइल मार्शल आर्ट्स भी उनको फिज़िकल एक्टिविटी के तौर पे पंजाब लेवल पे अभी हमारे बच्चे लेके आए गोल्ड मेडल और ब्रॉन्ज़ मेडल। तिलावत और नात ख़्वानी के अंदर गोल्ड मेडल्स लेके आ रहे हैं। तो उनका एजुकेशन, फ़िज़िकल और आर्ट, तीनों चीज़ों को पैरेलल लेके चल रहे हैं ताकि वो मुआशरे के कारआमद शहरी बन सकें, इंस्टेड के वो फ्यूचर में बोझ बने सिर्फ इस वजह से कि वो यतीम थे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स यतीम की कफ़ालत करता है वो और मैं जन्नत में इस तरह होंगे। तो इसी टारगेट के तहत हमने उनको ये कारआमद तरीन शहरी बनाना है, टारगेटिंग कि एक बच्चा फ्यूचर में अपने जैसे 10 बच्चों की कफ़ालत कर सकता हो। कितनी उम्र तक तकरीबन आप इन बच्चों को आप अपने साथ रखेंगे? मतलब यह है कि इनकी ग्रेजुएशन तक, उस वक्त तक, और फिर इनका फ्यूचर क्या होता है? ये तन्हाई का शिकार तो नहीं होते कहीं? नॉट एट ऑल। हम इनको सर अपने साथ रख रहे हैं टिल देयर ग्रेजुएशन, या जब तक ये प्रैक्टिकल फील्ड में नहीं आते। कुछ बच्चे इंशाल्लाह ताला प्रायोरिटी 1 पे हमने रखा हुआ है कि फोर्सेस में अप्लाई करेंगे, बिकॉज दैट इज़ द बेस्ट फील्ड फॉर देम। जो बच्चे फिर हैं जो स्किल्ड का कोई काम सीखना चाहेंगे, उनकी टेंडेंसी के हिसाब से वो स्किल हासिल करेंगे, दैट वुड बी अराउंड 18 to 20 years ऑफ एज, वहाँ तक वो जाएंगे हमारे साथ। ठीक है। कुछ बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने ग्रेजुएट किया और चले गए हों, और फिर वो आपके साथ आके कहें कि भाई आपने हमारी मदद की है, हम भी अब
آگے بڑھ کے یہ جو ہمارے بھائی ہیں ان کی مدد کرنے کا ذمہ لیتے ہیں؟ جی ابھی ہمارا فرسٹ بیچ جو ہے اس کو 4 سال ہوئے ہیں انڈکشن کو، 4 سال بعد پہلا بیچ ہمارا انشاءاللہ تعالی باہر نکلے گا۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ اچھا اب تعلیم کے معاملے میں آپ نے جیسے کہا کہ ان کو مختلف اسکول میں آپ بھجوانے کا انتظام کریں گے یا کرتے ہیں، تو وہاں پہ ان کی ایڈجسٹمنٹ کس طرح کی ہوتی ہے؟ باقی بچے ہوتے ہیں وہ گھر جاتے ہیں اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ کھیل کود میں لگ جاتے ہیں، ماں باپ کا لاڈ پیار ہوتا ہے، یہاں پہ وہ صورتحال نہیں ہے، کمی رہ جاتی ہے، اس کمی کو پورا کرنے کے لیے کیا کرتے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ وہ جو ایوریج بچے ہوتے ہیں جن کا آپ ذکر کریں اس سے زیادہ توجہ اور ان سے زیادہ پیار ان بچوں کو ملتا ہے ان فیملیز کے ساتھ جن کے بچے وہاں پہ پڑھ رہے ہیں۔ ہر برتھ ڈیز کے اوپر، پارٹیز کے اوپر، کسی بھی ایونٹ پہ ان بچوں کو وہ سب ان کے کلاس فیلوز کے پیرنٹس اور وہ کلاس فیلوز فورس کر کے اپنے گھروں پہ بلاتے ہیں اور اپنی ہر فنکشن میں ان کو انگیج رکھتے ہیں۔ اور اس میں سب سے جو امپورٹنٹ ایک چیز جو ہم نے نوٹ کی ہے پچھلے 4 سال میں وہ یہ ہے کہ ان کی لرننگ کیپیسٹی ایوریج بچے سے بہت زیادہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر یہ چیز کمی رکھی، ان کو یتیم رکھا، تو اس کے ساتھ میں یہ دیا کہ ایک بھی بچہ ہمارا ایسا نہیں ہے جس کو ہم کہیں کہ وہ پڑھ نہیں سک رہا ہے یا وہ سلو ہے۔ ایک بچے نے ایک سال میں 2 کلاسز جمپ کی ہیں۔ اچھا، تو یہ سپیڈ آف لرننگ ان کی یہ ہے، پھر پیار محبت ساتھ جن کے کلاس فیلوز ہیں وہ لے کے چلتے ہیں۔ ٹارگٹ یہ ان ہاؤس اسکولنگ ہم ان کی مت کرائیں تاکہ ان کا ہلکا باب رہے اور یہ ایلینیٹڈ فیل نہ کریں جب یہ باہر نکلیں اسکول سے، کالجز سے، تو آلریڈی ان کی انٹریکشن سوسائٹی میں چل رہی ہوگی۔ اچھا، عمومی طور پہ جیسے میں نے دیکھا ہے کہ دارالامان ہو جائے یا یتیم خانہ جیسے ہو جائے، لاہور میں بڑا ہے ایک بہت بڑا سرکاری جو زیر نگرانی چلتا ہے حکومت کے، اس طرح کے ہوتے ہیں، تو ان بچوں کی ایڈجسٹمنٹ اس طریقے سے نہیں ہو پاتی ہے معاشرے میں۔ آپ کے خاص کیا فرق ہے مطلب سرکاری اس سے کہ جس کی بنیاد کے اوپر آپ سمجھیں کہ ان کی ایڈجسٹمنٹ زیادہ آسان ہے؟ سر اس میں جو موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے کہ آپ کی سٹافنگ کیا ہے۔ نمبر 2 آپ کے جو ٹاپ پہ اس وقت مینیج کر رہے ہیں آن دا گراؤنڈ وہ کون ہے۔ ابھی ہمارے میاں بلال صاحب ہیں، ہی از ڈوئنگ آل دا فٹ ورک، ان کی فیملی ادھر موجود رہتی ہے اراؤنڈ دا کلاک۔ بچے اپنے انہیں قربان کیے ہوئے ان بچوں کی خاطر فار ایگزامپل، تو وہ 24 گھنٹے کی روٹین جو سیٹ کرنی ہے اس کے اندر یہ بھی شامل ہے کہ بچوں کو پارک میں بھی لے کے جانا ہے، بچوں کو کمپٹیشن میں بچے جو آئی لینڈ بھی جائیں گے، بچے PS4 کو بھی پہچانتے ہوں گے، بچے حفظ بھی کر رہے ہیں، ہمارے ہر بچہ امامت بھی کر رہا ہے۔ تو جب یہ ساری چیزیں ہم مکس کر کے چلا رہے ہیں with the collaboration of very senior educationists and psychiatrists, تو اس میں ہمیں یہ فائدہ مل رہا ہے کہ بچے لیفٹ آؤٹ فیل نہیں کر رہے ہیں۔ وہ جسٹ یہ نہیں ہے کہ کلاس لگی ہے 50 بچوں کی، ایک ٹیچر جو ہمارے پاس ہوم ورک کرواتی ہے بچوں کو، اس کے پاس میکسیمم 8 سے 9 بچے ہیں، 90 بچے نہیں ہم کبھی بھی ہونے دیں گے ایک ٹیچر کے پاس۔ اور وہ ٹیچرز بھی اور جو کیئرنگ سٹاف بھی ان کا جو ٹیک کیئر کرتا ہے وہ بھی دے آر ناٹ دیئر فار دا سیلریز۔ وہ آپ کبھی وزٹ کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا پیپل آر ناٹ ورکنگ ان دس لائن ٹو گیٹ دا سیلریز۔ تو وہ صرف محبت اور پیار اور اللہ کے طرف سے اجر کی خاطر جب یہ کام کرتے ہیں تو ڈفرینٹ اپروچ ہو جاتی ہے بالکل۔ تو اس طریقے سے ہم اس کو لے کے چل رہے ہیں۔ بچہ آپ کو جب آپ ڈسکشن کریں گے، گپ شپ کریں گے، تو ہر بچہ آپ کو پنک ملے گا، انگلش بولے گا، عربک چاہیں گے عربی بھی بولے گا، کیونکہ ان کو عربی بھی سکھائی جا رہی ہے عربک ٹیچرز کے تھرو۔ اچھا یہ فرمائیے ڈاکٹر صاحب کہ بچہ جس وقت پریکٹیکل فیلڈ میں جانے لگتا ہے، آپ کے تقریباً بچے اب جانے والے ہوں گے، تو ایک خوف سا اس کے اندر ہوتا ہے، ویسے ہی خوف ہوتا ہے، وہ کانفیڈنس اس کو جیسے فیملی دیتی ہے۔ آپ نے اچھا کیا کہ سائیکولوجسٹ یا سائیکیٹرسٹ وہاں پہ موجود ہے جو ان کو تیار کر رہے ہیں مطلب اس حوالے سے، تو یہ خوف نظر آتا ہے آپ کو ان بچوں کے اندر؟ ناٹ ایٹ آل سر، میرے جو اپنے بچے ہیں الحمدللہ ان سے زیادہ کانفیڈنٹ مجھے اپنے یہ 24-25 بچے زیادہ کانفیڈنٹ نظر آتے ہیں ٹو بی پریزنٹ ان دا سوسائٹی، ٹو پرفارم اینی ٹاسک یو گیو دیم۔ زیادہ کانفیڈنس لیول ہے ان کا الحمدللہ۔ اور وہ کانفیڈنس وہ ظاہر ہے وہ ان کی تعلیم اور تربیت ہے جو یہاں سے ان کو مل رہی ہے؟ جی بالکل، جو اسکول ہے وہاں سے بھی خصوصی ان کو جو تربیت مل رہی ہے، جو مارشل آرٹس کے ٹیچر ہیں، دیٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ۔ میں بار بار ریفر اس لیے کر رہا ہوں، مارشل آرٹس جو ہے وہ ان کو سکھا رہا ہے معاشرے میں، یعنی لڑنا، وہ نہیں کہ لڑائی جھگڑا، لیکن یہ ہے کہ فائٹ کرنا، اسٹرگل کرنا، سروائیول کے لیے ان کا، پھر ان کا کانفیڈنس لیول جو ہے جس وقت آپ اس میں کاتا اور باقی کافی چیزیں، یہ صرف جسٹ فار این ایگزامپل ہے کہ جو فزیکل ایکٹیویٹی والے لوگ ہوتے ہیں ہمیشہ وہ آپ کو کانفیڈنٹ ملیں گے، کبھی بھی شائع نہیں ملیں گے۔ بڑی مہربانی سر، تھینک یو ویری مچ، آپ کی آمد، اچھا نیک جذبہ آپ کا، نیک کام کر رہے ہیں آپ، اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے اس کام میں اور اس کار خیر میں۔ جو لوگ حصہ بٹانا چاہیں وہ الواسع ویلفیئر کے ساتھ مدد کے لیے تعاون کر سکتے ہیں، آگے بڑھ کے مدد کیجئے۔ اور جیسے یہ کہا انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے فرمایا کہ انہوں نے کہا جس نے ایک یتیم کی کفالت کی وہ میرے ساتھ جنت میں وہاں پہ شریک ہوگا۔
تو اس کے ساتھ ہی ہمیں آج اجازت لینا ہے اس پروگرام سے یہاں پہ. کل انشاءاللہ تعالیٰ اپنی پوری ٹیم کے ساتھ ہم یہاں پہ حاضر ہوں گے. ابھی اجازت دیجیے کل تک کے لیے. اللہ حافظ و ناصر.